तूं ठग आहीं ठगी ठाह वोटनि लाइ, तूं ठग आहीं ठगी ठाह वोटनि लाइ, तूं बचा कुहाए वोटनि लाइ, तूं बचा कुहाए वोटनि लाइ, तूं कातिल आहीं मज़लूमनि जो, तूं कातिल आहीं मज़लूमनि जो, तूं सियासत करीं थो हथियारनि लाइ, तूं सियासत करीं थो हथियारनि लाइ। जीअं त टंडो अलायार में भोलो खानज़ादो क़तल थियण खां पोइ MQM जे दहशतगर्द वसीम अख्तर अहिड़ा बयान ॾिना, ॿुॾी मरणु घुरिजे हिन खे जो ही सिंध में रहे थो, सिंध जो खाए थो पीए थो ऐं सिंध जी शनाख़त सॾराइजे थो। हिन दहशतगर्द अॻ में बि अहिड़े क़िस्म जा बयान ॾिना जेके ॿुधण जहिड़ा ई न आहिनि। वधीक तव्हां ॾिसो छो जे करे ही आहिनि ई दहशतगर्द, ही पंहिंजा बयान ग़लति ॾेई वरी वापसि वठंदा आहिनि। वधीक हिन वीडियो में तव्हां ॾिसी सघो था त हिन लिसानियत कहिड़े हिसाब सां फैलाई आहे। समझ में आई नहीं बात, किसने किस कौमियत को ललकारा है। देखिए MQM हकीकी के प्लेटफॉर्म से भी कुछ आवाजें उठती हैं, फिर आपके अपने जलसे के अंदर जब ये बात होती है कि अब सिंध का वडेरा जब टोल प्लाजा क्रॉस करेगा तो उसे सर झुकाकर आना पड़ेगा, तो इज इट जस्टिफाइड? क्या इस तरह की स्टेटमेंट्स दी जानी चाहिए? तो वडेरे को आप किसी कौमियत का दर्जा देते हैं क्या? वडेरा जो सिंध को तबाह किए बैठा है, करप्शन कर रहा है, दहशतगर्दी कर रहा है, लोगों को मार रहा है, इसका किसी कौम से ताल्लुक नहीं है। अगर कौमें रहती हैं तो वो सिंधी कौम है। सिंधी तो बहुत मजलूम कौम है बेचारी, सिंधी किसान की सिंधी मजदूर। सब मुख्तलिफ एथनिक कम्युनिटीज हैं। जब ये कहा जाएगा कि किसी पश्तून की दुकान से आपने कोई चीज लेकर नहीं खरीदनी है क्योंकि उससे उसको माली फायदा हो रहा है, ये जस्टिफाइड नहीं है। दूसरी तरफ ये तासुर दिया जाएगा मुख्तलिफ पॉलिटिकल पार्टीज को लेकर, मुख्तलिफ क्योंकि एथनिक कम्युनिटीज हैं कराची के अंदर। तो मेरा सवाल तो बड़ा सादा सा है, क्या ये तासुर देना दुरुस्त है? क्या ये लिसानी बुनियादों पर सियासत को फरोग देने के मुतरादिफ नहीं होगा? हाँ, दूसरी बात जो अब आपने की है, ये बिल्कुल इसको मैं भी कंडेम करता हूँ। मैं खुद भी आफाक साहब से ये बात, इस किस्म का जवाब एक्सपेक्ट नहीं कर रहा था। ये कहना बिल्कुल गलत है। पख्तो स्पीकिंग हमारे भाई हैं और बड़े अरसे से, जहाँ तक MQM पाकिस्तान की बात है जिसका आपने जिक्र किया कि वडेरों को बिल्कुल हमारी जंग है उनसे। उन्होंने सिंध तबाह किया है वडेरों ने। सिंधी कौम तो खुद मजलूम है, पिस रही है, वो तो खुद मुश्किल में है। हम तो जंग लड़ रहे हैं सिंधु देश बनाने वालों के खिलाफ। ये जो वडेरे हैं इन्होंने अपनी बी टीम है, सिंधु देश का जो नारा लगाते हैं, जो झंडा जलाते हैं, जो पाकिस्तान ना खप्पे की बात करते हैं, ये कम्युनिटी नहीं है, ये कौम नहीं है, ये दहशतगर्द हैं। इन्होंने 1971 में इस मुल्क को तोड़ा है, उसके खिलाफ हैं। आपका तो सवाल बनता ही नहीं है। सवाल देखिए वसीम अख्तर साहब, दूसरी तरफ से भी यही कहा जाता है कि असल में ये दहशतगर्द हैं, यानी एक दूसरे के ऊपर दहशतगर्दी का लेबल लगा देना बड़ा आसान होता है। मतलब वो सिंधु देश की आवाज उठे, वो पख्तूनिस्तान की आवाज उठे, वो जाग पंजाबी जाग की आवाज उठे, कौमियत की बुनियाद पर सियासत तो ऑब्वियसली कौमों को तकसीम करती है ना। मैं एग्री करता हूं आपसे, मगर मैं तो कौमियतों की बात ही नहीं कर रहा था। अगर आफाक साहब का जिक्र किया, मैंने उसको कंडेम किया। जहां तक हमारे प्लेटफॉर्म से बात आई है, हमने तो कौम की बात ही नहीं की है। कौम, सिंधी कौम की तो तारीफ की है हमने। उसको तो मजलूम कहा है, उसको तो लूटा जा रहा है, उसके साथ तो ज्यादती कर रहा है वडेरा सिंध का। मैं तो उसके लिए आवाज बुलंद कर रहा हूं। और वसीम अख्तर साहब, जो सियासत इस वक्त एट दिस पॉइंट इन टाइम हो रही है, क्या मुत्तहिदा के मुख्तलिफ धड़े भी फिर से मुत्तहिद होने की करीब है? देखिए, मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट का जहाँ तक ताल्लुक है, मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट एक जमात है और बड़ी जमात है। हमारा मैंडेट है, हमने इलेक्शनों में हिस्सा लिया है। अगर किसी को मुत्तहिद होना है, हम खुद भी चाहते हैं कि सब मुत्तहिद हों, तो प्लेटफॉर्म MQM पाकिस्तान का ही है। ब्रांड नेम पतंग MQM के पास ही है और अल्लाह का शुक्र है, ये जितने जो धड़े इधर उधर हो गए हैं, इनके अंदर से कारकुनान वापस आ रहे हैं, MQM पाकिस्तान के फोल्ड में आ रहे हैं। हमें लीडरशिप की जरूरत नहीं है। लेकिन वसीम अख्तर साहब, अवेलेबल सर्कमस्टांसेस में आप समझते हैं कि लिसानी कार्ड ही बेहतर ऑप्शन है सियासत को आगे लेकर जाने के लिए? देखें, ये तो आप बड़ी जमातों से पूछें कि जब पंजाब के हवाले से नारे लगे थे कि उठ जाग पंजाबी जाग, तेरी पगनू लग गया दाग, तो फिर ये भी रिकॉर्ड पे है। और उसके बाद फिर बेनज़ीर साहिबा के बड़े स्टेटमेंट्स रिकॉर्ड पे हैं महाजरों के खिलाफ। बहुत सारी चीज़ें, मैं उस पर जाना नहीं चाहता, दोहराना नहीं चाहता। मैं तो चाहता हूँ कि ये चीज़ें ख़त्म हों।
مگر پھر وہیں لاؤں گا کہ اگر وڈیرا 1970 سے جو حقوق غصب کر رہا ہے ہر قومیت کے، جو قوم میں کراچی میں رہتی ہیں، اگر سڑک خراب ہے جو کہ پیپلز پارٹی گورنمنٹ نہیں بنا رہی، تو سفر تو سارے زبان بولنے والے کر رہے ہیں۔ اندرون سندھ جا کے تو دیکھیں کہ میرا سندھی بھائی زندگی کیسے گزار رہا ہے۔ ابھی پچھلے مہینے مٹھی میں 53 بچے مرے ہیں، تو یہ کیا ہو رہا ہے؟ مذاق بنایا ہوا ہے۔ تو اس کے خلاف وڈیرے کیا تھے پہلے ہم جانتے ہیں، 70 میں وڈیرے کی دس از ناٹ جسٹیفائڈ، آج وہ اربوں پتی کیسے بن گئے، بالکل درست بات ہے۔ لیکن ابھی یہ جو بلدیاتی قانون کے اوپر ڈیڈ لاک ہے، بنیادی طور پر تو اس پہ بات ہونی چاہیے، رادر دین کہ ہم قومیتوں کی یا لسانی بنیادوں پر بات کریں، بات ہونی چاہیے کہ کانٹینٹ کیا ہے اور کیسے اس پہ بہتری لائی جا سکتی ہے۔ اگر کسی جگہ ریکٹیفیکیشن کی ضرورت ہے تو ریکٹیفائی ہونا چاہیے۔ ابھی ڈیڈ لاک کہاں ہے وسیم اختر صاحب اس بلدیاتی قانون کو لے کر؟ ہم کر ہی رہے ہیں احتجاج کالے قانون کے حوالے سے، بلدیاتی نظام کو مضبوط کرنے کے لیے کر ہی رہے ہیں، مگر بیچ میں جو ایک حادثہ ہوا ہے ٹنڈو والا یار میں، ایک ہمارے ساتھی کو کورٹ کے ہاتھے میں قتل کر دیا گیا، اور پھر قتل کرنے کے بعد جو قاتل ہے اس کے ساتھ وہاں کے جو جی اے سندھ کے لیڈران ہیں وہ بیٹھ کے مذاق کر رہے ہیں، پولیس اس کو سپورٹ کر رہی ہے، تو بھی آواز نہ اٹھائیں ہم۔ اچھا وسیم اختر صاحب، بلدیاتی قانون کا جو معاملہ ہے اس پہ بتا دیجئے گا کہ اونٹ کس کروٹ بیٹھتا ہوا دیکھ رہے ہیں؟ جماعت اسلامی کو 2 ہفتے سے دھرنا دیے بیٹھی ہے اسمبلی کے سامنے، اب جو اپوزیشن پارٹیز ہیں وہ بھی احتجاج کر رہی ہیں، آپ کی پارٹی ہے، پاکستان تحریک انصاف ہے، دیگر جماعتیں، کیا دیکھ رہے ہیں مستقبل میں؟ کیا یہ ریوائز ہوتا ہوا نظر آ رہا ہے آپ کو یا اسی طرح سے چلتا رہے گا؟ اپنی کھوئی بھی ساکھ واپس لانے کی کوشش کر رہی ہے جماعت اسلامی، جو کہ بہت مشکل کام ہے، ناممکن ہے۔ اور ابھی ان کے جو لیڈر آئے تھے، بڑے لیڈر فیڈرل لیول کے، پاکستان لیول کے، نیشنل لیول کے، سراج الحق صاحب، انہوں نے آ کے کلیئر کر دیا یہ جتنا دھرنا ہوا ہے اتنے دنوں کا، وہ دھرنا، وہ خود کہہ رہے ہیں کہ یہ دھرنا بلدیاتی نظام کے لیے نہیں ہے، یہ اسلامی نظام کے لیے دھرنا کیا ہوا ہے ہم نے۔ تو بڑا کلیئر ہو گیا، انہوں نے کلیئرٹی دے دی کہ یہ جد و جہد جماعت اسلامی اتنے دنوں سے بیٹھی ہوئی ہے بھوک ہڑتال یا دھرنے پہ، یہ دھرنا کالے قانون کے لیے یا بلدیاتی نظام کو مضبوط کرنے کے لیے نہیں ہے، یہ تو اسلامی نظام کو مضبوط کرنے کے لیے ہے۔ تو میں سمجھتا ہوں وہی ان کے ایجنڈا وہی ہے۔ تو یہ تو ہوگی جماعت اسلامی کی بات، اور حکومت سے جب بات کرتے ہیں تو وہ کہتے ہیں جماعت اسلامی کی تو ایک نشست ہے، لیکن باقی پولیٹیکل پارٹیز مل کر کیا کوئی ریورسل ہو سکتا ہے اس بلدیاتی قانون کا؟ کرا سکتی؟ ہونا چاہیے۔ ہم نے تو اے پی سی کال کی تھی، ہم نے ساری جہادی جماعتوں کو انوائٹ کیا تھا، جماعت اسلامی تشریف نہیں لے کے آئی۔ تو ہم تو ایک پلیٹ فارم پہ ہیں، اور سارے جتنے ٹریڈرز ہیں ہمارے ساتھ ہیں، بزنس کمیونٹی، چیمبر آف کامرس، فیڈریشن، سب نے آواز بلند کی ہے اس بلدیاتی قانون، کالے قانون پہ، تو ہم تو ساتھ ہیں۔